बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे हाकमियत आला और उसकी खसूसियात पर। सबसे पहले हम देखेंगे कि सोवरन जो है, सोवरेनिटी जो है वो क्या है, यानी हाकमियत आला क्या है। हाकिम आला वो शख्स या अशखास होते हैं अवाम जिनका हुक्म मानने की पाबंद हो। लफ्ज़ हाकमियत आला यानी सोवरेनिटी एक लातीनी लफ्ज़ है जिसका मतलब सुप्रीम यानी आला है। ये लफ्ज़ आम तौर पर बादशाहों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिन्हें मुल्क में लातादाद एख्तियारात हासिल होते हैं और इनका दर्जा तमाम राया से बुलंदोबाला होता है। ताहम जुरिस्प्रूडेंस के लिहाज से हाकिम आला वो शख्स है जो कानून नाफिज करता है। होब्स के मुताबिक हाकिम आला वो होता है जिसकी वजह से कानून की हुक्मरानी होती है। अब बात करते हैं लीगल एंड पॉलिटिकल सोवरेन की। डाइसे के मुताबिक हाकिम आला जो हैं वो दो किस्म के होते हैं, एक कानूनी और दूसरे सियासी। कानूनी हाकिम आला वो है जिससे लेजिस्लेशन के लामहदूद इख्तियारात हासिल हों। इंग्लैंड में पार्लियामेंट को हाकिमियत आला हासिल है। डाइसी के अल्फाज में पार्लियामेंट कानूनी तौर पर ऐसी साहिब इख्तियार है कि नाबालग को बालग करार दे सकती है, नाजायज़ बच्चों को जायज़ बता सकती है और अगर ये चाहे तो एक शख्स को अपने मुकदमा में खुद ही जज बना सकती है। अदालतें सिर्फ कानूनी इक़्तिदार यानी कानूनी इक़्तिदार आला को तस्लीम करती हैं और उसके वज़ा करदा कानून की रोशनी में मुकदमात का फ़ैसला करती हैं। इंग्लैंड में अदालतों को यह हक हासिल नहीं है कि वो पार्लियामेंट के बनाए हुए किसी कानून को नाजायज़ या खिलाफ ज़ाब्ता करार दे सकें। वो सिर्फ उसकी तर्जुमानी करने की मजाज होती हैं। सियासी हाकिम आला वो है अवाम जिसके हुक्म और ख्वाहिश पर अमल करने की पाबंद हो। इंतखाब के ज़रिए बरसरे इक़्तिदार आने वाले हुकाम भी अवाम पर अपनी मर्जी मुसल्लत कर सकते हैं। प्रोफेसर गिलक्राइड के अल्फाज हैं कि सियासी इक़्तिदार आला एक रियासत में उन तमाम असरात के मजमूए का नाम है जो कानून के पसे पुश्त मौजूद होते हैं। मिसाल के तौर पर कानून साज इदारों के अरकान को अवाम मुंतखब करते हैं। कानून साज इदारे के अरकान अवाम के नुमाइंदे होते हैं, अवाम के सामने वो जवाबदेह होते हैं। लिहाजा कानूनी इक़्तिदार आला बिलवास्ता तौर पर सियासी इक़्तिदार आला का पाबंद होता है। अमली तबार से सियासी इक़्तिदार आला को कितनी ही बावक़्त हैसियत हासिल हो, लेकिन कानूनी ज़ाविये से कानूनी मुक़्तदर आला सरचश्मा इक़्तिदार होता है। अब बात करते हैं हाकिमियत आला की खसूसियात की। हाकिमियत आला जो है वो एक एसेंशियलिटी है, एक ज़रूरत है। उसके अलावा ये इंडिविजुअलिटी है, यानी हाकिमियत आला जो है वो गैर मुनक़सिम होती है। और इसके बाद हाकिमियत आला लामहदूद इख्तियारात देती है। सबसे पहले बात करते हैं ज़रूरत की, यानी एसेंशियलिटी की। हर रियासत के लिए एक हाकिम आला की ज़रूरत होती है ताकि वो मुल्क का नज़्म व नस्क चला सके। अगर बहुत सी ताकतें बेक वक्त रूब अमल हों तो मुल्क का निज़ाम नहीं चल सकता। हर सियासी माशरे में कोई ना कोई बड़ी ताकत होती है जिसे हाकिमियत आला कहते हैं। इसके दो पहलू हैं। एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है इसका, मतलब ये कि रियाया की अक्सरियत उसकी आदतन अताअत करती हो, और दूसरा इसका नेगेटिव एस्पेक्ट है, यानी मनफी पहलू है। मतलब ये कि हाकिमियत आला किसी दूसरे बालातर इंसान की अताअत की आदत नहीं रखता। अब बात करते हैं इंडिविजुअलिटी की, यानी नाकाबिल तकसीम हाकिमियत आला। हाकिमियत आला नाकाबिल तकसीम होती है। हर कस और नाकस को हाकिमियत आला तफवीज़ नहीं की जा सकती। एक रियासत में सिर्फ एक शख्स या चंद अशखास को हाकिमियत आला हासिल होती है। वही शख्स या अशखास बाख्तियार होते हैं। सालमन हाकिमियत आला के नाकाबिल तकसीम होने पर तबसरा करते हुए ये बात कहता है कि मौजूदा हालात में यह खसूसियत दुरुस्त नहीं है। बरतानवी आइन मुनक़सिम हाकिमियत आला की मिसाल है। पाकिस्तान में ये इंतज़ामिया, मुकन्नना और अदलिया में मुनक़सिम है। अब बात करते हैं हाकिमियत आला के लामहदूद होने की। हाकिमियत आला जो है वो लामहदूद होती है और उसका दायरा इख्तियार भी लामहदूद होता है।
حاکم اعلیٰ کے اختیارات وہاں جا کر محدود ہو جاتے ہیں جہاں عوام دل سے قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں۔ آسٹن کے نزدیک حاکمیت اعلیٰ پر قانونی حد بندیاں قائم کرنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ اس قسم کی محدودیت بذات خود حاکمیت اعلیٰ کے تصور ہی کی نفی کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں بادشاہ اور امراء کی حکومت کی۔ جہاں اقتدار اعلیٰ صرف ایک شخص کے ہاتھ میں ہوا ہے اسے بادشاہت کہتے ہیں۔ بادشاہت وراثت میں ملتی ہے۔ جہاں حکومت بہت سے لوگوں کے ہاتھ میں ہو اسے امراء کی حکومت کہتے ہیں۔ اور جو حکومت انتخاب کے ذریعے قائم کی گئی ہو اسے جمہوری حکومت کا نام دیا جاتا ہے۔ اب اقتدار اعلیٰ کا مالک صرف بادشاہ ہو یا جمہوری حکومت کا حاکم، وہ ملک میں نظم و نسق اور دوسرے انتظام چلانے کے لیے طاقت کا استعمال کرتا ہے۔ ایسی طاقت انتظامیہ اور عدلیہ وغیرہ کی صورت میں ہوتی ہے، جو قانون کے مطابق اور قانون کی حد میں رہتے ہوئے حاکمیت اعلیٰ کے تصور کو پورا کرتے ہیں، جس سے ملک میں امن و امان برقرار رہتا ہے۔ اگر اس کا تھوڑا سا تنقیدی جائزہ لیں تو لفظ مقتدر اعلیٰ عام طور پر بادشاہ یا حکمران کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، جو ریاست میں لامحدود اختیارات کا مالک ہے۔ لیکن فلسفہ قانون کی نظر میں مقتدر اعلیٰ اس فرد واحد یا افراد کی جماعت کو کہتے ہیں جو ملک میں قانون کا نفاذ کرتا ہے۔ ہابس کے مطابق مقتدر اعلیٰ وہ نہیں ہے جس کے حکم سے قانون پہلے پہل بنایا گیا، بلکہ وہ طاقت ہے جس کے حکم سے قانون پہلے پہل بنایا گیا تھا اور جس کے اختیارات سے قانون موجود رہتا ہے۔ مقتدر اعلیٰ ایک شخص یا افراد کی وہ محسوس جماعت ہے جو دوسرے برتر انسانوں کی علمبرداری کی عادی نہیں ہوتی، بلکہ وہ ریاست میں انسانوں کی اکثریت جو ہے ان کی فرمانبرداری کرتی ہے۔ اسی طرح مقتدر اعلیٰ اور حاکمیت اعلیٰ دو مختلف منفی اور مثبت چیزیں ہیں۔ منفی اس لحاظ سے کہ مقتدر اعلیٰ کسی دوسرے کی اطاعت کرنے کا عادی نہیں ہوتا، اور مثبت اس لحاظ سے کہ رعایا کی اکثریت اس کو فرمانبرداری کرتی ہے اور اس کی اطاعت کرنے کی پابند ہوتی ہے۔ قانونی اور سیاسی حاکمیت اعلیٰ جو ہے اس کو اگر دیکھیں تو ڈائسی کے مطابق حاکمیت اعلیٰ قانونی یا سیاسی ہو سکتا ہے۔ حاکمیت اعلیٰ قانونی اس وقت کہلاتا ہے جب اس کی مقننہ کے اختیارات لامحدود ہوں، جیسے انگلینڈ کی پارلیمنٹ بادشاہ، ہاؤس آف کامن اور ہاؤس آف لارڈز پر مشتمل ہے۔ سیاسی مقتدر اعلیٰ وہ ہوتا ہے جس کی مرضی بلاہر شہریوں پر قابل پابند ہوتی ہے، یعنی شہری اس کی اطاعت کے پابند ہوتے ہیں۔ اور جمہوری ریاستوں میں متحب نمائندگان سیاسی مقتدر اعلیٰ ہوتے ہیں، کیونکہ بالاخر وہ ہمیشہ اپنی مرضی کی پالیسی بنا کر عوام میں اس کا اطلاق کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح حاکمیت اعلیٰ بیرونی اور اعلیٰ کسی بیرونی ریاست یا بیرونی دباؤ کے تحت نہیں ہوتا، بلکہ ریاست کی یہ اہلیت بین الاقوامی برادری کا ممبر بننے کے لیے ضروری ہے۔ اندرونی حاکمیت اعلیٰ کا مطلب اندرون ملک لامحدود اختیارات کا حامل ہونا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔